औरत तब तक तुम्हारी होती है जब तक वो तुमसे रूठती है, लड़ती है, आंसू बहाती है, कह देती है जो मन में आता है, बिना सोचे बेधड़क। लेकिन वो जब देख लेती है कि उसके रूठने का, उसके आंसुओं का तुम पर कोई फर्क नहीं पड़ रहा है, तो यकायक वो रूठना छोड़ देती है, रोना छोड़ देती है, खुद को समेट लेती है किसी कछुए की तरह अपने ही कवच में। और मर्द समझता है कि सब कुछ ठीक हो गया है। तुम जान ही नहीं पाते कि वो शांत नहीं है, उसके दिल में तूफान उमड़ रहा होता है। कहीं ना कहीं गला घोट दिया है उसने अपने जज्बात, अपनी भावनाओं और अपनी फीलिंग का। अब जो तुम्हारे पास है वो तुम्हारी होकर भी तुम्हारी नहीं है। इसलिए मेरी एक बात याद रखिए कि औरत को थोड़ी मोहब्बत कम देंगे चलेगा, लेकिन उसको रिस्पेक्ट पूरी दी। एक नन्ही सी चूटी को देखो कैसे आगे बढ़ती है, अपने से बड़े बोझ को कैसे संभाल कर ले आती है। मकड़ी को देखो कैसे जाला बुनती है मगर कभी उसमें नहीं फंसती। एक छोटी सी चिड़िया को देखो सुबह सुबह उड़ जाती है, दाना तलाश करती है, तिनका तिनका जमा करके घोंसला बना लेती है। हरे भरे पेड़ों को देखो सूरज की तपिश, तूफानी बारिश से कैसे खामोशी से लड़ते हैं और सबको फल फूल और छांव देते हैं। पानी को देखो अपना रास्ता खुद बना लेता है, नदियां सागर झील बन जाता है। और हम इंसानों को देखो हड्डियों और गोश्त के पुतले क्यों किसी को खोजते हैं। छोटी सी जिंदगी जीने के लिए नफरत, जलन, गुरूर, घमंड का सहारा लेते हैं। किसी एक चीज को पाने के चक्कर में अपने अस्तित्व, अपने वजूद को खो देते हैं। कुदरत से सीखो अपनी मौज में जीना, ना कि किसी वजह से मरना। जब भी आत्महत्या और खुदकुशी का ख्याल आए तो कुदरत को देख लेना, फिर से। आंख में कोई सितारा हो ये जरूरी तो नहीं, प्यार में कोई हमारा हो ये जरूरी तो नहीं। ये हकीकत है मुझे उससे मोहब्बत है, पर उसी के साथ हो गुजारा ये जरूरी तो नहीं। ये मेरे दर से जो फूलों की महक आती है ये उसके आने का इशारा तो नहीं। डूबते वक्त नजर उस पर भी तो पड़ सकती है, सामने हो किनारा ये जरूरी तो नहीं। कम नहीं ये भी कि ये शहर हमारा, लेकिन शहर में कोई हमारा हो ये जरूरी तो नहीं। हो सकता है खता उसका निशाना दोस्तों, तीर उसी ने मुझे मारा हो ये जरूरी तो नहीं। आंख में कोई हो सितारा ये जरूरी तो नहीं, प्यार में कोई हमारा हो ये जरूरी तो नहीं। आदमी अच्छा था ये सुनने के लिए मरना पड़ता है। रिश्ते पुराने होते हैं पर मायका पुराना नहीं होता। जब भी जाओ अलाए बलाए टल जाती है, यहाँ दुआएं मांगी जाती है। यहाँ बचपन के कतरे बिखरे होते हैं, कहीं हंसी कहीं खुशी कहीं आंसू सिमटे होते हैं। बचपन के गिलास कटोरी खाने का स्वाद बढ़ा देते हैं। एल्बम की तस्वीरें कई किस्से याद दिला देते हैं। सामान कितना भी समेटो कुछ न कुछ छूट जाता है। सब ध्यान से रख लेना हिदायत पिता की। कैसे कहूँ सामान तो नहीं पर दिल का एक हिस्सा यही छूट जाता है। आते वक्त माँ आंचल मेवों से भर देती है, खुश रहना कहकर अपनी बाहों में भर लेती है। आ जाती हूँ मुस्कुराकर मैं भी कुछ न कुछ छोड़कर अपना। रिश्ते पुराने होते हैं न जाने क्यों मायका पुराना नहीं होता। इस दहलीज को छोड़ना हर बार आसान नहीं होता। अंग्रेजी में एक कहावत है कि आप घोड़े को घसीटकर पानी तक तो ले जा सकते हैं, लेकिन उसे पानी पीने पर मजबूर नहीं कर सकते। ठीक उसी तरह आप लोगों को कामयाबी का रास्ता तो बता सकते हैं, मगर उन्हें कामयाब होने के लिए मजबूर नहीं कर सकते। हम भी वही कोशिश कर रहे हैं। बाप चाहे अमीर हो या गरीब,
یہ وہ انسان ہوتا ہے جس کے سائے میں بیٹیاں ہمیشہ راج کرتی ہے نا؟ مانگ لیتے تو کیا ہم انکار کر دیتے؟ دل چرا کر سرکار آپ نے اچھا نہیں کیا۔ نیک بننے کی ایسے ہی کوشش کرو جیسے خوبصورت بننے کی کرتے ہو۔ جو ایمان ہمیں بستر سے اٹھا کر مسجد لے جا نہیں سکتا، آپ کیا امید کرتے ہو کہ وہی ایمان قبر سے اٹھا کر ہمیں جنت میں لے جائے گا؟ حیرت ہے۔ کیا سے کیا ہو گیا کورونا سے پہلے اور کورونا کے بعد۔ پہلے وقت بہت قیمتی تھا، اب زندگی بہت قیمتی ہے۔ پہلے پانی بچاؤ پانی بچاؤ، اب پانی سے زیادہ ہاتھ دھو۔ پہلے الکوہل صحت کے لیے بہت نقصان کی چیز ہے، اب الکوہل والے سینیٹائزر سے بار بار ہاتھ دھو۔ پہلے سماجک ہونا بہت اچھی بات تھی، اب سماجک ہونا بہت بری بات ہے۔ پہلے بچوں کو موبائل سے دور رکھو، اسکولوں میں پنش کیا جاتا تھا، اب وہی اسکول والے موبائل سے بچوں کو پڑھا رہے ہیں۔ پہلے گھومنا پھرنا صحت کے لیے بہت اچھا تھا، اب گھر پر رہنا ہی صحت کے لیے اچھا ہو گیا۔ پہلے پبلک ٹرانسپورٹ کا زیادہ سے زیادہ استعمال کرو، اب پبلک ٹرانسپورٹ سے زیادہ بچو۔ پہلے اتیتھی دیوو بھو، اب اتیتھی سے بچو بھائی۔ یہ سب سوچ کر حیرت ہوتی ہے اور خدا پر یقین بڑھ جاتا ہے۔ عقل مند اور بدھیمان لوگوں کی 10 نشانیاں ہیں۔ نمبر 1، وہ اکیلا رہنا زیادہ پسند کرتے ہیں۔ نمبر 2، خالی سمے زیادہ سوچنا انہیں پسند ہوتا ہے۔ نمبر 3، تھوڑے آلسی بھی ہوتے ہیں۔ نمبر 4، جلدی کسی پر بھروسہ نہیں کرتے۔ نمبر 5، زیادہ ایموشنل ہوتے ہیں۔ نمبر 6، لوگوں کو لگتا ہے کہ یہ رومانٹک نہیں ہوتے، مگر ایسا نہیں ہے۔ نمبر 7، نئی چیزوں کے بارے میں جاننے کے لیے بے چین ہوتے ہیں۔ نمبر 8، نیگیٹو لوگوں سے دور رہتے ہیں اور پازیٹو لوگوں کے ساتھ رہنا پسند کرتے ہیں۔ نمبر 9، انہیں سونا زیادہ پسند ہوتا ہے۔ نمبر 10، دوسروں کی برائیاں اور اپنی صفائیاں دیتے نہیں پھرتے۔ اب آپ لوگ خود اندازہ لگائیں کہ ان میں سے کتنی چیزیں آپ کے اندر ہیں۔ جب ہم ٹھکرائے جاتے ہیں، جب دل بے چین ہو جاتا ہے، جب سانس تنگ ہونے لگتی ہے، جب روح میں وحشت کا بسیرا ہونے لگتا ہے، جب ہر رشتہ اپنی اصلیت دکھاتا ہے، جب کچھ نظر نہیں آتا، تب ہم بھٹکے ہوئے لوگوں کو رب نظر آتا ہے۔ تب ہمیں احساس ہوتا ہے کہ ہمارے رب کے سوا ہمارا کوئی نہیں۔ اس لیے یہ سب حالات پیدا ہونے سے پہلے کیوں نہ ہم اپنے رب سے، اپنے پیدا کرنے والے سے سمجھوتا کر لے، صلح کر لے، اپنے گناہوں کی معافی مانگ لے، توبہ کر لے، ہے نا؟ یہ عمر 40 کی بڑی عجیب ہوتی ہے، نہ 20 کا جوش نہ 60 کی سمجھ، یہ ہر طرف سے غریب ہوتی ہے۔ سفیدی بالوں سے جھانکنے لگتی ہے، تیز دوڑو تو سانس پھولنے لگتی ہے، ٹوٹے خواب، ادھوری خواہشیں، سب تمہارا منہ تکنے لگتی ہے۔ خوشی اس بات کی ہوتی ہے کہ عمر سب کو نصیب ہوتی ہے۔ عمر 40 کی بڑی عجیب ہوتی ہے، نہ کوئی حسینہ مسکرا کے دیکھتی ہے، نہ ہی نظروں سے تیر پھینکتی ہے، اور آنکھ لڑا بھی لے کوئی غلطی سے تو یہ عمر تمہیں دائرے میں رکھتی ہے۔ قدر نہیں تھی جس کی جوانی میں، وہ جوانی اب بڑی قریب ہوتی ہے۔ یہ عمر 40 کی بڑی عجیب ہوتی ہے۔ ویسے نظریہ بدلو تو شروع سے شروعات ہو سکتی ہے، آدھی تو اچھی گزری ہے، آدھی اور بہتر ہو سکتی ہے۔ تھوڑا بالوں کو سنوارو، دل کو ہرا کرو، ادھوری خواہشوں سے نہ کوئی سمجھوتا کرو۔ زندگی تو چلے گی اپنی رفتار سے، تم چاہو تو رفتار قابو میں ہو سکتی ہے۔ یہ عمر 40 کی اکثر خون کے رشتے خون بہت پیتے ہیں۔
5 बातें जिंदगी भर याद रखो। नंबर 1, जो होता है अच्छे के लिए होता है। भले अभी बुरा लग रहा हो, लेकिन आगे चलकर पता चल जाएगा कि अच्छे के लिए ही हुआ था। नंबर 2, कई बार अपनों की खुशी के लिए खुद की खुशी छोड़नी पड़े तो ज्यादा उदास मत हुआ करो। नंबर 3, अगर लाइफ में कोई कमी है, कोई परेशानी है, तो उसे ठीक करने की सोचो। उसके बारे में सोचकर दुखी होने से कोई मतलब नहीं है। नंबर 4, सच को फौरन एक्सेप्ट और कबूल करो, क्योंकि झूठ को सच मानने से परेशानियां बढ़ती है, कम नहीं होती। नंबर 5, अगर लाइफ में कुछ परफेक्ट नहीं है तो क्या हुआ, हिम्मत करके खुद को परफेक्ट बनाने की कोशिश करो। मुझे उम्मीद है कि आप 5 बातें अच्छी तरीके से समझ गए होंगे। लोग बदलते नहीं गालिब, बेनकाब होते हैं।